बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तोहफा या अली मदद वलअसर न्यूज़ बुलेटिन के साथ मोहम्मद अब्बास काज़मी हाजिर खिदमत है। सेहवन की सरजमीन पर अज़ादारों ने शहबाज कलंदर का तालीम करदा दरसे अज़ा पढ़कर दुनिया को हैरान कर दिया। कलंदरों का सबक फ़कत या हुसैन है, पुरसा है, मातम है, अज़ा है। मातमी हैदरी दायरा और हज़ारों मातमी दस्तों ने कलंदरी सबक से सिंध की धरती लर्जा दी। तफसील इस रिपोर्ट में। हर साल की तरह इमसाल भी अज़ादाराने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सेहवन की सरजमीन पर दरगाह कलंदर पर हाजिर होकर सखी लाल शाहबाज कलंदर का तालीम करदा दरसे अज़ा जोश अकीदत व ईमानी से पढ़कर सेहवन की धरती को लर्जा दिया। मुल्क भर से लाखों मातमियों ने पुरसादारी, मातमदारी, नोहाखानी, जंजीर जनी और अज़ादारी बर्पा करके मुअल्लिमे दरसे इरफान अज़ा हजरत लाल शाहबाज कलंदर का याद कराया हुआ सबक दोहराया। सेहवन की गलियां, बाजार, कूचे मातमियों से खचा खच भरे हुए थे। दरगाह कलंदर के इर्द गिर्द सहन और अर्शी अलम के साये में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अज़ादारों ने दुनिया को बता दिया कि मजलूम करबला का गम हमें हर शय से अजीज है। यही वो दर्स है जो कलंदर ने दिया, यही वो मिशन है जो खुशनुदी हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का रूहानी जरिया है। रावलपिंडी के मारूफ मातमी हैदरी दायरे उरूज मातम पार्टी चकवाल, गुजर खान, जेहलम, पेशावर, मुल्तान, फैसलाबाद, कराची, लाड़काना, हैदराबाद, सक्खर समेत दर्जनों शहरों से मातमियों के काफिलों ने सेहवन की सरजमीन पर हाजिरी देकर मातम हुसैन में हिस्सा लिया और जबरदस्त नोहाखानी मातमदारी करके पुरसा व ताजियत पेश किया। जबरदस्त मातमदारी के रूह परवर मनाजिर और रिक्कत व रूहानियत से मालूम हो रहा था कि रूह कलंदर साथ साथ मसरूफ अज़ा है। कायद मिल्लत जाफरी आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी की जानिब से दरगाह कलंदर पर चादर पोशी की गई। इस मौके पर सूबाई नाज़िमुल उमूर तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया अल्लामा काजी गुलाम रज़ा, सूबाई सदर TNFJ अल्लामा मोहम्मद अली ज़ैदी, राब्ता सेक्रेटरी सिंध अम्मार यासिर अलवी समेत सूबाई रीजनल ज़िलई ओहदेदारान के अलावा मरकजी वफूद ने भी सेहवन दरगाह कलंदर पर हाजिरी दी और पुरसादारी में हिस्सा लिया। तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया सिंध की जानिब से इस्तकबालिया कैंप लगाया गया, जहां अज़ादारों और मातमदारों से तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया के अमायदीन ओहदेदारानों ने मुलाकातें की। लाल शाहबाज कलंदर की नगरी पर रूहानियत भरा अज़ादारी का फ़कीदुल मिसाल इज्तिमा इस अहद की तजदीद के साथ इख्तिताम पजीर हुआ कि अलम अब्बास के साये में रहते हुए अज़ाए हुसैन इब्न अली का कारवान तूफानों का मुकाबला करते हुए यजीदियत को मिटाता चला जाएगा और हादी बरहक आखिरी जान नशीन मुस्तफ़ा कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाकर इस दुनिया को नूरे हुसैनियत से रोशन फरमाएंगे। हजरत लाल शहबाज कलंदर की सालाना पुरसादारी। कायदे मिल्लत जाफरिया आकाए मूसवी की जानिब से चादर पोशी। सरबराह तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया अल्लामा हुसैन मुक़द्दसी ने खसूसी पैगाम में कलंदर के पैगाम को आम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। तफसील इस रिपोर्ट में। तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया पाकिस्तान के सरबराह अल्लामा आगा सैयद हुसैन मुक़द्दसी ने कहा है कि दुनिया को अमन का गहवारा बनाने के लिए सखी शहबाज कलंदर का पैगाम मोहब्बत आम करना होगा। इंसानियत के मसाइल का सबब बुजुर्गान दीन की तालीमात से दूरी है। जिंदा अक़वाम अपने मशाहिर को याद रखती हैं, जिनका किरदार हर नस्ल के लिए सबक आमोज है। ये बात उन्होंने हज़रत सखी लाल शाहबाज कलंदर की सालाना पुरसादारी के मौके पर अपने खुसूसी पैगाम में कही है, जिसमें पाकिस्तान समेत दुनिया भर से आने वाले लाखों ज़ायरीन ने शिरकत की।
آقائے مقدسی نے باور کرایا کہ انسانیت کے دکھوں کا مداوا زیادہ فقر پر گامزن ہونے میں مضمر ہے، جس کے لیے شہباز قلندر نے سہون کی دھرتی پر بلا تفریق مذہب و مسلک تمام انسانوں کو محبت کی لڑی میں پرو کر انہیں عداوتوں، نفرتوں اور کدورتوں سے دور رہ کر آپس میں ایک اور نیک ہو کر اسلام کے پیغام پر عمل کرنے کا طریقہ سکھایا۔ علامہ مقدسی نے یہ بات زور دے کر کہی کہ اسلام اور پاکستان کی بقا حسینیت میں ہے، کیونکہ نواسہ رسول حسین ابن علی علیہ السلام نے بیعت یزید سے انکار کر کے ذلت کی زندگی پر عزت کی موت کو ترجیح دی، لہٰذا پاکستان کو فلاحی اسلامی ریاست بنانے کے لیے اخوت و یگانگت کو شعار بنانا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو ایٹمی قوت ہونے کی سزا دی جا رہی ہے، لہٰذا تمام محب وطن قوتیں اسلام دشمن قوتوں کو نابود کرنے کے لیے دین و وطن کو ہر شے پر ترجیح دیں۔ انہوں نے اس عہد کا اظہار کیا کہ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کے اصولوں ولائے علی عزائے حسین، حرمت سادات، احترام مرجعیت اور مرکزیت پر قائم رہتے ہوئے مشترکہ دشمن کی ہر سازش اور شرارت کو ناکام بنانے کے لیے TNFJ کی عملی جدوجہد جاری رکھی جائے گی۔ قلندر کی دھرتی پر کلمہ چوک TNFJ کے مرکزی ماتمی جلوس کی قیادت تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کے صوبائی ناظم الامور علامہ قاضی غلام رضا، سپریم کمانڈر مختار فورس علی اجود نقوی، نائب صدر زوار منور علی جلبانی، بدر علی ترمذی کے علاوہ ملک بھر سے آئے ہوئے ماتمی سالاروں، واعظین، ذاکرین اور مذہبی رہنماؤں نے کی۔ اس موقع پر حضرت شہباز قلندر کے مزار مبارک پر سربراہ TNFJ علامہ آغا حسین مقدسی کی نیابت میں قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کی جانب سے چادر چڑھائی گئیں اور وطن عزیز پاکستان کی سلامتی استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ پرسداری میں ملک بھر سے آئے ہوئے سینکڑوں ماتمی دستوں نے ماتم زنجیر قمع زنی کا پرسہ پیش کیا۔ مختلف سماجی تنظیموں اور اداروں کی جانب سے ماتمیوں کو ابتدائی طبی امداد کی فراہمی کے لیے میڈیکل کیمپ اور حکومت سندھ اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے خصوصی انتظامات کیے گئے تھے۔ اس موقع پر TNFJ کے مرکزی رابطہ سیکرٹری برائے سندھ عمار یاسر علوی نے عزاداروں، حکومت اور انتظامیہ سے اظہار تشکر کیا۔ حب محمد و آل محمد اجر رسالت اور عقیدہ و عمل کی اساس ہے۔ محفل دستار بندی سے قبلہ علامہ حسین مقدسی کا خطاب، تفصیل اس رپورٹ میں۔ سربراہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ علامہ آغا سید حسین مقدسی نے کہا ہے کہ حب محمد و آل محمد اجر رسالت اور عقیدہ و عمل کی اساس ہے۔ نیک اعمال کرنے والے دنیا و آخرت میں سرخرو ہوتے ہیں۔ یہ بات انہوں نے TNFJ واکنڈ کے سیکرٹری اطلاعات سید انور حسین شاہ نقوی مرحوم کی رسم کل کی محفل سے خطاب کرتے ہوئے کہی، جس میں علاقے کے سنی شیعہ عمائدین اور ماتمی تنظیموں کے اکابرین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ علامہ مقدسی نے فلسفہ موت و حیات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ جو لوگ عظیم مقصد کی زندگی بسر کرتے ہیں وہ کبھی نہیں مرتے، بلکہ ان کا نام ان کے عقیدے اور عمل خیر کی وجہ سے ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ انہوں نے مرحوم کے درجات کی بلندی اور سوگوار خدمات کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ اس موقع پر آغا سید حسین مقدسی نے مرحوم کے بڑے فرزند سید حبیب حسین نقوی کی دستار بندی کر کے پسماندگان سے اظہار تعزیت بھی کیا۔ مادر ملت جعفریہ کی برسی، مجالس اعزاء اور فاتحہ خوانی کی تقاریب کا انعقاد 7 مارچ کو ہوگا۔ مرکزی مجلس اعزاء جامعۃ المرتضیٰ G94 اسلام آباد میں منعقد ہوگی۔ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی کی اہلیہ مرحومہ مادر ملت جعفریہ کی برسی کے سلسلے میں مختلف مقامات پر مجالس اعزاء فاتحہ خوانی کی تقاریب کا انعقاد ہوگا۔ اس سلسلے میں ام البنین WF سکینہ جنریشن گرلز گائیڈ اور انجمن دختران اسلام کے زیر اہتمام 7 مارچ بروز جمعرات جامعۃ المرتضیٰ G94 اسلام آباد میں دن 10 بجے قرآن خوانی ہوگی، 11:30 بجے رسم چادر پوشی اور 12 بجے مجلس اعزاء برائے خواتین کا انعقاد ہوگا، جس سے خطیبہ آل النبی سیدہ بنت علی موسوی خطاب کریں گی، جبکہ ذاکرہ طاہرہ بلقیس بخاری، شہر بانو نقوی، ردا ارشاد نقوی بنت موسیٰ موسوی مرثیہ خوانی کریں گی۔ اختتام مجلس ماتمی سنگت بہر سقائے سکینہ اور ماتمی سنگت عزادار القائم ماتمداری کریں گی۔ صدائے بیت الحزن کے سینئر نواخان پاپا عبدالستار انتقال کر گئے۔ آقائے حسین مقدسی کی اقتداء میں نماز جنازہ کی ادائیگی۔
मातमी पार्टी सदाए बैतुल हुज़्न के सीनियर नोहा खान और जाकिर अब्दुल गफ्फार कौसर मरहूम, पापा मुश्ताक हुसैन, उस्ताद पापा मुमताज़ खान के भाई और जाकिर यासिर गफ्फार कौसर के चचा पापा अब्दुल सत्तार क़ज़ा इलाही से इंतकाल कर गए। मरहूम की नमाज जनाजा एतवार को सरबराह तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया अल्लामा आगा सैयद हुसैन मुक़द्दसी की इक़्तिदा में ढोक रत्ता के जनाजा गाह में अदायगी के बाद मरहूम को मकामी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा और तदफीन में TNFJ के सीनियर नायब सदर मखदूम सैयद फरजंद अली शाह काज़मी, रीजनल जनरल सेक्रेटरी शौकत अब्बास जाफरी और दीगर मजहबी, मातमी और समाजी सियासी शख्सियात समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौका पर आगा हुसैन मुक़द्दसी ने पापा अब्दुल सत्तार की अज़ादारी के लिए खिदमात को सराहते हुए उनकी वफ़ात पर सोगवार खानवादा से दिली इजहार ताज़ियत किया है। अपने ताज़ियती पैगाम में आक़ाए मुक़द्दसी ने कहा कि अब्दुल सत्तार मरहूम बुलंद पाया नोहा खान और आशिक हुसैन थे, जिनका नाम नोहा खानी और मातमदारी के साथ जिंदा रहेगा। आगा मुक़द्दसी ने मरहूम के दर्जात की बुलंदी, सोगवार खानवादा के लिए सब्र जमील की दुआ की है। अहम कौमी, मुल्की और बैनुल-अक़वामी खबरों से बाखबर रहने के लिए YouTube पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब और Facebook पर वलअसर के पेज को फॉलो कीजिए। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। मौला निगहबान।